अभी ब्राह्मण भाइयों की आबादी 47 लाख है, 20,49,000 नौकरी में उनकी वाजिब हिस्सेदारी आबादी के एतबार से 74,000 होती है, उनको 1,72,000 नौकरी मिली, वो कम आगे नहीं बढ़ेगी। ये जो हमारे भूमिहार भाई है उनकी आबादी 37 लाख है, नौकरी में हिस्सेदारी उनकी 58,000 होती है और उनको 1,87,000 नौकरी मिली हुई है ना। और आप 22 भाई है, आबादी 7 लाख है, नौकरी में हिस्सेदारी उनकी 12,000 होती है, 54,000 नौकरी मिली हुई है उनको। यादव भाई की आबादी 1,86 लाख है और यादवों की हालत 1990 में मुसलमानों से पीछे थी, उनकी 2,92,000 नौकरी में हिस्सेदारी होती है और 2,90,000 उसने हासिल कर लिया। नीतीश कुमार जी की बिरादरी कोयरी है, कुलमी है, उनकी आबादी 37 लाख, उनकी नौकरी में हिस्सेदारी होती है 58,000, उसने 1,17,000 नौकरी ले ली। और मुसलमानों की आबादी 2,31,000, 18%, नौकरी में हिस्सेदारी 3,66,000, 68,000 और नौकरी मिली 1,73,000, 1,95,000 नौकरी आपकी चली गई। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान निहायत रहम वाला है। जामिया सुमैया लिल बनात के इस्तक़बाली और तकरीब के मौके से इस महफ़िल के मीर महफ़िल हम सबों के मुरब्बी और मोहसिन आलिम दीन जनाब इनामुल हक मदनी साहब, दाइश पे तशरीफ़ फरमा प्रमुख साहब और दीगर ज़िम्मेदारान मिल्लत और यहाँ पर मौजूद इल्म दोस्त अहबाब दीनी भाइयों और मिल्लत की होनहार प्यारी बेटियों, मैं जनाब मौलाना मोहम्मद अली सनाब अली साहब का बड़ा ममनून मशकूर हूँ कि उन्होंने एक नेक और पाकीज़ा तरीन प्रोग्राम में शिरकत के लिए मुझे दावत दी। उसकी ज़रा नवाजी के लिए मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं मुबारकबाद देता हूँ दिल की गहराइयों से कि इस वक्त मिल्लत को जिस चीज़ की ज़रूरत है वो जाहो जलाल व दौलत से ज़्यादा इल्म की ज़रूरत है। इल्म की अफादियत और अहमियत पर इक़रा बिस्मिल्लाह से लेकर अहादीस नबी तक और उलमा की मुख्तलिफ तक हमने गुफ्तगू सुनी है। बावजूद है कि दुनिया में इल्म का चर्चा इस्लाम ने किया, साइंसी तहक़ीक़ात पर इस्लाम ने बढ़ चढ़ कर अपना कदम बढ़ाया, लेकिन अफसोस कि 9वीं सदी हिजरी के बाद जदीद साइंसी उलूम से मुसलमानों ने अपने आप को तोड़ डाला। हिंदुस्तानी तारीख़ शाहिद है कि सहाबा कराम के ज़रिए से इल्म का प्रचार हुआ। जब मुस्लिम सलातीन आए तो इल्म का चर्चा बढ़ा। 1857 तक बल्कि 1931 तक आप देखेंगे कि 16% आबादी पढ़ी लिखी थी ब्राह्मणों की उस वक्त और मुसलमानों की 27% आबादी पढ़ी लिखी थी। मुल्क में ग़ुलामी की जंजीरों को तोड़ने के बाद जब मुल्क 1857 के बाद एक बड़ा हादसा हुआ कि 1857 से कबल तक मुसलमानों की तालीमी सरपरस्ती उनके मुफ्ती की तनख्वाह और काजी की तनख्वाह तक ब्रिटिश इंडिया देती थी, लेकिन जब उस बगावत में मुसलमानों ने कदम बढ़ाया तो उसकी सरपरस्ती ख़त्म हो गई और एक मामला ऐसा आ गया कि अब हमारी तालीम का क्या होगा। उस वक्त एक बड़ी तब्दीली आई। उलमा ने समझा कि दुनिया तो हमारे हाथों से रुखसत हो गई है, हमको दीनी अदारे कायम करने चाहिए। चुनांचे उस वक्त अपने दीन और ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के लोगों ने जदीद इदारे कायम किए, चाहे नदवा हो, चाहे देवबंद हो, चाहे सल्फ़ी इदारे हों। ये इदारे कायम जो हुए, बुनियादी तौर पर एक बड़ी गलती हुई हिंदुस्तानी मुसलमानों से। माफ़ कीजिएगा, मैं तज़िया जब करता हूँ तो ये कहता हूँ कि चंगेज़ और हलाकू ने भी उतना नुकसान नहीं पहुँचाया इस्लाम को जितना 2 फितने ने नुकसान पहुँचाया। एक फ़ितना ये है कि दीन अलग है और सियासत अलग है, और दूसरा फ़ितना ये है कि दीनी उलूम अलग हैं और दुनियावी उलूम अलग हैं। इस्लाम में दीनी और दुनियावी उलूम की तफरीक नहीं है, बल्कि रसूलुल्लाह ने जो फरमाया मफ़हूम है, बल्कि कौल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अद-दुनिया मज़रअतुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है। अल्लाह ने कुरान मजीद में दुनिया और आखिरत दोनों के हसनात तलब करने का हुक्म दिया है। अफ़ला यंज़ुरूना इलल इबली कैफ़ा खुलिक़त व इलस समाई कैफ़ा रुफ़ियत। ये आयतें इस बात पर दावत देती हैं कि अरब के लोगों ने ऊँट देखा था, लेकिन ऊँट की तख्लीक पर गौर व फ़िक्र की इस्लाम दावत देता है कि देखो ऊँट को रेगिस्तान के लिए बनाया तो मैंने किस तरह बनाया। 200 से ज़्यादा लीटर पानी पी लेता है, 14 दिन तक प्यासा रह सकता है, 14 दिन तक प्यासा रह सकता है, और रेत में चलने के लिए घोड़े से भी तेज़ है। दरअसल शुरू दिन से इस्लाम ने इल्मी साइंसी तहक़ीक़ात की तरफ तवज्जो दिलाई है, लेकिन मुसलमानों ने जदीद उलूम से काट कर अपना बड़ा नुकसान किया है। और नतीजा ये हुआ कि दुनिया से वो दूर हो गया। जो कौम दुनिया से दूर हो जाती है दीन में कमज़ोर हो जाती है। अभी वक्त नहीं है, मैं सिर्फ़ आपको इख्तिसार में कहूँ कि जिस मुल्क में आपकी आबा व अजदाद की सुल्तानी रही, पत्थर के टुकड़े आपकी शहादत दे रहे हैं अज़मत की, उस मुल्क में आपकी हालत क्या है और उसकी वजह क्या है। देखिए, जमहूरी मुल्क में इक़्तिदार में शमूलियत आपकी ज़रूरी है और जदीद उलूम से आपका रिश्ता लाजिम होना है। गैर मुस्लिम भाइयों ने संस्कृत की जगह पर अंग्रेज़ी उलूम पहले हासिल कर लिए और मुसलमानों ने अंग्रेज़ी उलूम से अपने आप को काट कर रखा। सर सैयद को बहुत सारी गालियाँ मिली और नतीजा ये हुआ कि बहुत देर हमने कर दी है, जब जगे तब सवेरा। अब हम जगे हैं। अभी बिहार की आबादी 13 करोड़ की हो गई है और 13 करोड़ में आपको इल्म होगा कि 20% आबादी SC की है, सबसे बड़ी आबादी।
اور اس کے بعد دوسری بڑی آبادی ہے وہ مسلم مائنورٹی کی 18% کی آبادی. SC برادری کی آبادی 2,56,00,000 ہے اور مسلمانوں کی آبادی 2,31,00,000 ہے. بہار میں ٹوٹل جو ملازمت ہے وہ 20,49,000 ہے، 20,50,000 ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ اس میں کیا ہوا. اور آج جو ہماری یہ درگت ہوئی، سڑکیں نہیں بن پائی، پل نہیں بن پائے، ہاسپٹل نہیں بن پائے، بیٹیوں کے لیے زنانہ خانہ ہاسپٹل نہیں بن پایا، اس کی وجہ کیا ہے؟ مسجدوں میں اگر ہم دعائیں مانگے، مجھے معاف کیجیے گا، مولانا کو چونکہ میں وسیع نظر سمجھتا ہوں کہ ایک شخص چلا گیا کعبہ بیت اللہ اور جا کر وہاں گر گرا کر کعبے کی چادر پکڑ کر رونے لگا کہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے صاحب اولاد کر دے، صاحب اولاد کر دے. جواں سال لڑکا تھا. ایک بوڑھے حاجی نے کہا بیٹا کیوں اتنی رقت کے ساتھ روتا ہے؟ عمر تو ابھی ڈھلی بھی نہیں، بہت عمر باقی ہے بیٹا، اولاد کی تمنا باقی رکھ، اتنا گر گرا تھا کیوں؟ بوڑھا تو ہوا نہیں تم نے، شادی کے کتنے سال ہوئے تمہارے؟ تو اس نے کہا بابا ابھی ہم نے شادی نہیں کی ہے. کہا کمبخت، تمہیں جانا تھا پہلے پاگل خانہ اور تو خدا خانہ آ گیا ہے، شادی کی نہیں، اولاد کی دعائیں مانگتا ہے. آج ہماری مسجدوں میں دعائیں ہوتی ہے، اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہماری بیٹیوں کی شادی کو آسان فرما، جو لوگ قرض میں ہیں اس کے مقروض قرض کی ادائیگی کا سامان فرما. آپ نے ہاسپٹل قائم کیا نہیں، شفا مانگ رہے، آپ نے بیت المال قائم کی نہیں، آپ قرض سے نجات مانگ رہے ہیں، شادی کے فیشن پر روک لگائی نہیں، آپ نجات مانگ رہے ہیں، اور آپ نے علم حاصل کیا نہیں، اپنی تبدیلی چاہتے ہیں. ابھی برہمن بھائیوں کی آبادی 47,00,000 ہے، 20,49,000 نوکری میں ان کی واجب حصہ داری آبادی کے اعتبار سے 74,000 ہوتی ہے، ان کو 1,72,000 نوکری ملی. وہ قوم آگے نہیں بڑھے گی؟ یہ جو ہمارے بھومیہار بھائی ہیں ان کی آبادی 37,00,000 ہے، نوکریوں میں حصہ داری ان کی 58,000 ہوتی ہے اور ان کو 1,87,000 نوکری ملی ہوئی ہے نا. اور آپ کائس بھائی ہے، آبادی 7,00,000 ہے، نوکری میں حصہ داری ان کی 12,000 ہوتی ہے، 54,000 نوکری ملی ہوئی ہے ان کو. جادو بھائی کی آبادی 1,86,00,000 ہے اور جادووں کی حالت سن 1990 میں مسلمانوں سے پیچھے تھی، ان کی 2,92,000 نوکری میں حصہ داری ہوتی ہے اور 2,90,000 اس نے حاصل کر لیا. نتیش کمار جی کی برادری کوئری ہے، کرمی ہے، ان کی آبادی 37,00,000، ان کی نوکری میں حصہ داری ہوتی ہے 58,000، اس نے 1,17,000 نوکری لے لی. اور مسلمانوں کی آبادی 2,31,000، 18%، نوکری میں حصہ داری 3,66,000، 68,000 اور نوکری ملی 1,73,000، 1,95,000 نوکری آپ کی چلی گئی. 1,95,000 اگر نوکری ہوتی آپ کی تو آپ کی بیٹیوں کو پردہ کرتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ آپ کے بچوں کو دوسری جگہ نوکری صرف صلاحیت پر نہیں ملتی ہے، پیروی پر ملتی ہے، ذات پر ملتی ہے، برادری پر ملتی ہے. اس لیے میرے بھائیوں، اس تعلیم کے میدان میں ہم بیٹیوں کی تعلیم کے لیے جو کام کرتے ہیں میں زیادہ مبارکباد دیتا ہوں. اور اس میں ایک بات سن لیجئے، ضمنی طور پر کہہ دوں، سرجا پوری کی آبادی 24,00,000، 39,000 حصہ 15,000 ملا. کلیا کی آبادی 12,00,000، 19,000 حصہ، ان کو 6,000 ملا. اور افسوس کہ سیرسا بھائیوں کی آبادی 13,00,000، حصہ داری 21,000 اور صرف 5,500 نوکری ملی. اس پر ترفہ یہ ہے کہ ہمارے صاحب علم کو اب تک اس کی خبر بھی نہیں ہے. یہ بے خبری موت کی علامت ہے. میں مبارکباد دیتا ہوں بیٹیوں کو پڑھانے والوں کو، بیٹیوں کی تعلیم کے بارے میں فکر مند لوگوں کو کہ گاڑی کے 2 چکے پر گاڑی چلتی ہے، ایک چکا ڈنلپ کا ہو، دوسرا پھر کمزور ہو تو وہ گاڑی بوجھ نہیں اٹھا سکتی. آدم کے ساتھ حوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کی ملاقات کپکپاتی حالت میں اگر تسلی دینے والی کوئی تھی تو وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی. بغیر اس کے کام نہیں چل سکتا. روزگار کے مواقع سیمانچل کے لوگوں کو 50 سالوں تک ابھی یہاں ملنے نہیں جا رہے ہیں. اور ایسے وقت میں ہمارا نوجوان پردیس میں جا رہا ہے. آج سے 40 سال پہلے کی بیٹیوں پر کام تھا کیا؟ چاول ابالنا، دھان ابالنا، گھر کا کام کرنا، بکریاں پال لینا. لیکن اب شوہر پردیس میں ہے، کوئی 1.5 سال پر، کوئی 3 سال پر، کوئی 4 سال پر آتا ہے. بچہ بیمار ہو تو ڈاکٹر کے ہاں جانا، گھر کے چھپر کو درست کرنا، رشتہ داروں کے آنا جانا. بیٹیوں پر بہت بوجھ بڑھا ہے. اگر بیٹیوں کو تعلیم پر ہم نے توجہ نہیں دی تو ہمارا بڑا نقصان ہوگا. آئیے بیٹیوں کی تعلیم کے ایسے ادارے قائم کرنے کی تحریک چلائیے. آج ہمارے مکتب میں اچھے معلم نہیں مل رہے ہیں. ایسے ادارے قائم کیے جائیں جہاں بیٹیاں، ایک نیک بیٹی ہو، ایک باوفا بہن ہو، یہ غم خوار شریک حیات ہو، اور ایک ایسی ماں ہو جو بچوں کو دودھ پلاتے وقت اس کی گھٹی میں کلمہ بھی پلا دے. ایسے نسلوں کی آبیاری کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اور یہ کام میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کی پہلی شہادت دینے والی خاتون حضرت سمیہ کے نام سے آپ نے رکھا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے عزم اور ارادے کو قبول فرمائے. شادی کے راستے میں بیجا مہمان نوازیاں،
बेजा मेहमानदारियाँ बड़ी रुकावट होती हैं। अपने बाल बच्चों को बेजा मेहमानदारियों से, शादी ब्याह के बेजा खर्च से बचाइए और मस्जिदों में कालीन मत बिछाइए। अपनी बेटी और बच्चों की तालीम का इंतज़ाम कीजिए। और आज मकतब के लिए मुअल्लिम भी नहीं मिलेंगे। मुझे उम्मीद है कि यहाँ से फारिग होने वाली बेटियाँ अपने ससुराल के घर को दीन और ईमान से संवारेंगी, अपने ससुराल में मुअल्लिमा बनकर मकतब आबाद करेंगी और अपने नस्लों के ईमान की हिफाजत करेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।